बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म जारी कर दिया है कि तमाम सरकारी मुलाजमीन को रिटायरमेंट पर ग्रुप इंश्योरेंस की अदायगी की जाए। ये बहुत सारी पोस्टें सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही हैं, वीडियोस भी गर्दिश कर रही हैं। हम जानने की कोशिश करते हैं कि असल हकीकत क्या है। नाजरीन, ये एक पोस्ट मुझे भी मौसूल हुई है, हो सकता है कि आपको या आपके दोस्तों को भी मौसूल हुई हो। इस पोस्ट पर अगर हम गौर करें, ऊपर एक लेटर दिया गया है जिसका उन्वान है रिवीजन इन फाइनेंशियल असिस्टेंस पैकेज फॉर द फैमिली ऑफ ए सिविल सर्वेंट हु डाइज वाइल इन सर्विस। आपको याद होगा कि पिछले दिनों पंजाब गवर्नमेंट ने फैमिली या फाइनेंशियल असिस्टेंस पैकेज रिवाइज किया था, जिसमें लमसम अमाउंट बढ़ा दी गई थी और गवर्नमेंट सर्वेंट की वफ़ात पर उसके किसी एक बच्चे या बेवा को मुलाजमत देने की जो सहूलत थी वो ख़त्म कर दी गई थी। तो उसमें ये एक नुक्ता उठा था कि ये जो वफ़ात पाने वाले मुलाजमीन हैं उनके लिए, उनकी फ़ैमिली के लिए तो ये सहूलत ख़त्म कर दी गई है। अलबत्ता वो मुलाजमीन जो मेडिकल बुनियाद पर रिटायर हुए हैं, क्या उनके लिए भी ये सहूलत ख़त्म हो गई है? तो इस लेटर में पंजाब गवर्नमेंट ने ये वजाहत की थी कि ये सहूलत उनके लिए सिर्फ ख़त्म की गई है जो दौरान सर्विस मुलाजमीन फौत हो जाते हैं, उनकी फैमिलीज़ को जो 17A रूल के तहत मुलाजमत दी जाती थी वो नहीं मिलेगी। तो इससे मुराद ये है कि जो मेडिकल ग्राउंड्स पर रिटायरमेंट लेते हैं या ली है जिन्होंने, उनको ये सहूलत मैसर रहेगी। इस लेटर के साथ नाज़रीन एक पोस्ट बना के शेयर की गई है जिसके टॉप पे लिखा हुआ है कंग्रेचुलेशन। हमारे यहाँ जब भी कोई मुबारकबाद का पैगाम हो तो खुशी की लहर दौड़ जाती है, तो हम सोचते कम ही हैं कि ये मुबारकबाद असली है या नकली है। और नीचे लिखा हुआ है न्यूज़ अलर्ट। ये भी आप कह लें लोगों की तवज्जो हासिल करने के लिए लफ्ज़ ये इस्तेमाल किया गया है। उसके बाद जनाब सबसे बड़ा जो गवर्नमेंट सर्वेंट्स को अपील करती है चीज़, वो है सुप्रीम कोर्ट का तमाम सरकारी मुलाजमीन को ग्रुप इंश्योरेंस अदा करने का हुक्म। मुअज़्ज़ज़ अदालत ने हुकूमत को हुक्म दिया है कि वो दौरान सर्विस फौत हो जाने वाले मुलाजमीन के साथ साथ रिटायर हो चुके और होने वाले तमाम मुलाजमीन को ग्रुप इंश्योरेंस अदा करे। इससे कबल ये सहूलत सिर्फ दौरान मुलाजमत फौत हो जाने वाले मुलाजमीन को दी जाती थी। अदायगी की शरह दर्ज झैल है। नाज़रीन, स्केल वाइज ये ग्रुप इंश्योरेंस की रकम जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने या फाइनेंस डिवीजन ने पहले ही एक लेटर जारी कर रखा है इस सब्जेक्ट पे, उसके तहत जो भी रकम बनती है, एक था स्केल नंबर 4, 5 था 10, और ये रकूम जो है वो दी गई है। नीचे लिखा हुआ है कि तमाम रिटायर्ड मुलाजमीन मज़ीद मालूमात के लिए दर्ज झैल पते पर फ़ौरन रब्ता कायम करें। यह जी द मैनेजर ग्रुप इंश्योरेंस, ऑफिस ऑफ जनरल मैनेजर, पोस्टल लाइफ इंश्योरेंस, PLI बिल्डिंग लाहौर। नाज़रीन, ये पोस्ट आ गई है, इस पर वीडियोज़ भी बन गई हैं और यार लोग एक दूसरे से ये पूछ भी रहे हैं कि यार ये नया जो लेटर आया है इस बारे में आपकी क्या राय है? क्या वाकई सुप्रीम कोर्ट ने कोई आर्डर जारी कर दिया है? सरकारी मुलाजमीन की बेशतर तादाद वो पढ़े लिखे लोग हैं। किसी ने ये जहमत गवारा नहीं की कि ऊपर देखें जो लेटर लगा हुआ है साथ वो क्या है, और नीचे जो उर्दू लिखी हुई है उसमें क्या है। क्योंकि ग्रुप इंश्योरेंस की एक हैंडसम अमाउंट मिलती है जब कोई सरकारी मुलाजम दौरान सर्विस या रिटायरमेंट के बाद 5 साल के अंदर फौत हो जाए तो उसकी फैमिली या लवाहिकीन को ये जो रकूम हैं ये मिलती हैं। सूबा खैबर पख्तूनख्वा और सूबा बलूचिस्तान में ये हाज़िर सर्विस मुलाजमीन को भी रिटायरमेंट पर रकूम मिलती हैं। ये वारदात कोई पहली दफ़ा नहीं हुई, ये साल में 1 या 2 दफ़ा कोई शरारती बच्चा या शरारती लोग जो हैं वो बना के पोस्ट सबको आप कह लें ट्रक की बत्ती के पीछे लगा देते हैं, और जो बत्ती के पीछे लगने वाले हैं वो उस पर थोड़ा सा भी गौर नहीं करते
کہ یہ لیٹر کیا ہے۔ پچھلے سالوں میں تو ایک کوئی 4-5 سال پرانا لیٹر تھا اور وہ بھی کوئی مڑا توڑا سا تھا جس کو سیدھا کر کے کسی نے اس کی فوٹو کاپی بنائی اور وہ اس کے ساتھ اس طرح کی 2-4 لائنیں لکھیں اور اس کے بعد اس کو پوسٹ کر دیا اور لوگ اس کے پیچھے دیوانہ وار بھاگے پھر رہے ہیں۔ ایک چیز سامنے نظر آ رہی ہے کہ یہ جعلی ہے یا فیک ہے یا جعل سازی سے بنائی گئی ہے، تو بس پتہ نہیں کیوں لوگ اس پہ یقین کر جاتے ہیں۔ اب رہا گروپ انشورنس کی تازہ ترین صورتحال کیا ہے، تو وہ صورتحال یوں کی توں ہے کہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں ملازمین کو ریٹائرمنٹ پر گروپ انشورنس کی رقم مل رہی ہے، وفاق، صوبہ پنجاب اور صوبہ سندھ کے ملازمین کو یہ رقم ریٹائرمنٹ پر نہیں مل رہی۔ اب رہا یہ سوال کہ کیا کوئی عدالت، ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ یہ رقم ادا کرنے کا حکم جاری کر سکتی ہے یا یہ رقم ادا کروا سکتی ہے؟ تو آپ کو ہو سکتا ہے میری بات اچھی نہ لگے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ کوئی بھی عدالت جب تک متعلقہ حکومتیں اس پر قانون سازی نہ کریں، قانون سازی وہ یہ کریں گی کہ ریٹائرمنٹ پر ملازمین کو ان سے جو ماہانہ کٹوتی کی جاتی رہی ہے گروپ انشورنس کی، وہ منافع سمیت واپس کر دی جائے اور اس کی جو شرح گورنمنٹ سروینٹس کے وفات کی صورت میں لواحقین کو ملتی ہے اسی شرح سے مل جائے۔ اب میں تھوڑی سی اور وضاحت کر دوں، اس پہ آپ کے ذہن میں لازمی سوال آئے گا یا آپ سوال پوچھیں گے کہ جب سپریم کورٹ نے تمام سرکاری ملازمین کو گروپ انشورنس کی رقم ادا کرنے کا فیصلہ جاری کیا ہے تو وہ باقی صوبوں پر کیوں نہیں لاگو ہوتا؟ یہ بھی ایک غلط کنسیپٹ بنا کے چلایا تاکہ زیادہ سے زیادہ گاہک اس سلسلے میں ان کے پاس آئیں۔ قصہ کچھ یوں تھا کہ خیبر پختونخوا حکومت نے ایک قانون پاس کیا، یعنی جو ان کا پرانا قانون تھا بینالملک فنڈ پہ، اس کو انہوں نے امینڈ کیا، ریوائز کر دیا، اور ریوائز کرنے کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ جو گروپ انشورنس کی رقم ہے ملازمین کو ان کی ریٹائرمنٹ پر دی جائے گی، اور جو سابقہ ملازمین ہیں ان کو جو اصل کٹوتی ہوئی ہے اور تھوڑا سا منافع ادا کر دیا جائے گا۔ لیکن انہوں نے ایک تفریق پیدا کر دی، ایک امتیازی سلوک پیدا کر دیا کہ جب یہ لیٹر جاری ہوا تھا، یعنی قانون پاس ہوا تھا، ایکٹ جاری ہوا تھا، اس ڈیٹ کے بعد تو جو سرکاری ملازمین ریٹائر ہوئے ہیں یا ہوں گے ان کو تو گروپ انشورنس کی ادائیگی کی جائے گی، لیکن جو اس ڈیٹ سے پہلے ریٹائر ہو چکے ہیں ان پر یہ قانون لاگو نہیں ہوتا، کیونکہ جب وہ ریٹائر ہوئے تھے اس وقت یہ قانون نہیں تھا۔ ملازمین ہائی کورٹ میں چلے گئے، پشاور ہائی کورٹ میں، پشاور ہائی کورٹ نے ملازمین کے حق میں فیصلہ دے دیا کہ بھئی جو بھی بینیفٹ کا قانون بنتا ہے مفاد عامہ کا تو وہ بیک ڈیٹ سے لاگو ہوتا ہے۔ اس کے خلاف کے پی کے گورنمنٹ سپریم کورٹ میں چلی گئی، انہوں نے اپیل کر دی، سپریم کورٹ نے پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ بحال رکھا، گروپ انشورنس کی رقم بلا تفریق پرانے ریٹائریز اس قانون بننے سے پہلے ریٹائر ہو چکے تھے ان کو بھی ادائیگی کی جائے، بعد والوں کو تو ظاہر ہے ملنی تھی۔ یہ بات تو پشاور ہائی کورٹ نے اپنے فیصلے میں لکھی تھی، سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں ایسی کوئی بات نہیں لکھی تھی، انہوں نے تو صرف جو کے پی کے گورنمنٹ کی ریٹ تھی اس کو خارج کر دیا تھا۔ خارج کرنے سے مراد یہ تھا کہ پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ لاگو ہو گیا۔ ناظرین، یہ بات تلخ تو ضرور ہے لیکن حقیقت یہی ہے کہ جب تک وفاقی گورنمنٹ، پنجاب گورنمنٹ یا سندھ گورنمنٹ اپنے ملازمین کو گروپ انشورنس ادا کرنے کے لیے موجودہ قوانین میں ترمیم نہیں کرے گی، تب تک گروپ انشورنس کی رقم ریٹائرمنٹ پر ملنا ممکن نہیں ہے۔ لہٰذا جھوٹی امیدیں بندے کو نہیں رکھنی چاہیے۔ ویسے تو کہتے ہیں کہ دنیا امید پر قائم ہے، لیکن کوئی امید نظر آتی ہو تو امید رکھیں۔ اس کے ساتھ ہی اللہ حافظ، نیک تمناؤں کے ساتھ پاکستان زندہ باد۔